सलावात। है बेकार तेरी इबादत सारी जो दिल में नहीं है विलायत अली की। बिस्मिल्लाह, मेहरबानी, हाथ खड़ा करके बोलो, तुहाड़ी जिंदगी होवे आबाद रहो सलामत रहो। मैं गल केड़ी प्यादा है बेकार तेरी इबादत सारी जो दिल में नहीं है विलायत अली की। है बेकार तेरी इबादत सारी आबाद रहो सलामत रहो दिल में नहीं है बेकार तेरी इबादत सारी जो दिल में नहीं है विलायत अली की। खुदा और नबी सख्त नाराज होंगे अगर तुमने की ना इताअत अली। हाथ खड़ा करके बहुत मेहरबानी, मेरी तवक्को जियो, मेरी तवक्को तो ज्यादा सोना पे सुन दियो। ओ जुबान कब्र च लड़ खड़ा है नहीं, जिस जुबान ते नाम आंदा नजफ दे वाली दा, ओ हाथ किसे दा मोहताज ना होवे। जेड़ा हाथ बुलंद हुंदा है अली उन वलीउल्लाह दे प्रचार वास्ते वक्त नु मलहूज रख दे होया, कोई तौजी तशरी वजाहत नहीं करना चाहंदा। दाना जाकिर घर मजमा शेर मुलाजा हो, सुनो बात मेरी मुझे झुकने वालो अली की गवाही पे रुकने वालो। शेर मुलाजा हो, सुनो बात मेरी मुझे झुकने वालो अली की गवाही पे रुकने वालो। खुदा कह रहा नबुवत नबी की इमामत अली। हाथ खड़ा करके नौकरी है दरी, बड़ी मेहरबानी। अजे बतेरे बंदे विच अंज करके बैठे ने, बार गा दी टेटी चो अली अली दी आवाज आवेगी, तुहाडी की जरूरत है तुसी अली अली ना करो। हां, हाथ खड़ा करके है दरी। जेड़ा बंदा नौकर है नजफ दे वाली दा, खबरदार मते को बंदा इस गलत फहमी च होवे, इन्हां नमाजा पढ़ पढ़ के अपने आप नु पाक ते साफ बनाए, इन्हां रोजे रख रख के अपने आप नु ताहिर ते तैयब बनाए, इन्हां हज कर करके अपने आप नु बुलंद मनसब ते फायज फरमाए। कबर अपनी अपनी, सरकार दे अलम दी कसम, नजफ दे वाली जदों ही मुसल्ला विछाए अल्लाह दी तौहीद दी हिफाजत वास्ते विछाए। जी सारे जान दे हो, मारिया ते जिंदा कीता, उसे कह या अली तू ही मेरा रब, तू ही मेरा खुदा। सरकार ने उनके सामने मुसल्ला विछाया, सजदा कीता, की कीता, सजदा कीता। अल्लाह बादशाह दी रहमत नू जला लाया ते गल केड़ी आखिए, तेरे एक सजदे पे है नाज मुझको, खुदा कर गया है तेरा राज मुझको। मेहरबानी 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 मेहरबानी, सुभान अल्लाह, गल केड़ी आखिए भाई, तेरे एक सजदे मुझको खुदा कर गया है तेरा राज मुझको। मेरा है
हकीकत में होगी इबादत अली। मेहरबानी मेहरबानी, सारे बोलो सारे हैदरी। बड़ी मेहरबानी, अली का प्यार है रूह बदल का उजलापन, तेरी समझ में ना आए बना ये राज कहा, तुझे अली से मोहब्बत नहीं ना कर सकते तेरा बदन ही ना बना दे नारा। मेरा है ये वादा, मुझे जो झुकेगा हकीकत में होगी इबादत अली की। 8-10 किताबां पढ़ लैण नाल बंदा दा ना नहीं बन जांदा। मलिक साहब असां बाहरों की मनवाना, सानूं घरों मौत पै गई है। हमारी तरह खाते थे, हमारी तरह पीते थे, हमारी तरह चलते थे, हमारी तरह पहनते थे, हमारी तरह सोते थे। मर जाए तेरे नक्श जमन वाले नाल नहीं रलदे, अली दे नक्श खुदा नाल पर रलदे ने। बोलो तो सही, जड़े नौकर हो नजफ दे वाली दे। लाहौर दी सरजमीन ते मलिक साहब अज हबीब रजा एक मिसरा पढ़न लगा है, अपना अकीदा तुहानू दसन लगा, तुहाडा अकीदा चेक करन लगा। मेरा है ये वादा, मुझे जो झुकेगा हकीकत में होगी इबादत अली की, हकीकत में होगी इबादत अली की। सरगोदा होवे तामी मैं एवे पढ़ना, जमाली बलोचा होवे तामी मैं एवे पढ़ना। पुत्र मर जाए परवाह नहीं, घर सड़दा है सड़ जाए, इज्जत रुलदी है रुल जाए। अली उन वलीउल्लाह ते कंप्रोमाइज ना कीता है, ना कबर दिया कदा तक करना है। अपना अकीदा तुहानू दसन लगा, तुहाडा चेक करन लगा, ते गल केड़ी पिया पढ़दा। खुदा ने जो राज पर था दिखाया, ये वो हाथ है जिसे ने आदम बना। जड़ा बंदा बोल सकता है हाथ खड़ा करके बोले हैदरी। जन्नत बन गई, जन्नत बन गई। आबाद रहो, सुभान अल्लाह। जी नौकरा थोड़ा नौकरा गल केड़ी प्यादा भाई। खुदा ने जो मेरा आज पर था दिखाया, ये वो हाथ है जिसे ने आदम बनाया। वहां जो खफी था यहां पर चली है, खुदा जानता है हकीकत अली। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बड़ी मेहरबानी, जी नौकर हाथ खड़ा करके थोड़ी जिंदगी होवे। बिस्मिल्लाह करा थोड़ा नौकर। मैं चुके वक्त भी थोड़ा है, उसनों मलहूज रखदिया हुआ मैं तुहानू शेर सुनान लगा। अगला माफी साई माफी। अच्छा मोमन झिड़क देने समझ आई, जे ना पढ़िए ते एक सेकंड चर छ गई। सुभान अल्लाह। खुदा ने जो मेरा आज पर था दिखाया, ये वो हाथ है जिसे ने आदम बनाया। वहां जो खफी हकीकत अली। मेहरबानी। शाबाश हैदरी। बड़ी मेहरबानी सैयद दादा, हाथ खड़ा करके हैदरी। दोवे हाथ मिंबर ते मौला दी कचहरी बादशाह दा आलम सामने लाहौर आलेओ, ऐ शेर मैं तुहानू सुनाण वास्ते कसीदा शुरू कीता है। चाचा रियाज मैं तवज्जो चाहना, ऐ शेर सुनाण वास्ते मैं कसीदा शुरू कीता है। कोई तौजी वजाहत तशरी नहीं करन लगा। वो पीर अलियास रजारी मजलस दे दौरान आंदे हुंदे ने, मजमा हुण मेरे मैरिट ते आ गया। हुण तुसी मेरे मैरिट ते आ गए हो,
تو شیر تو ان میں سنا لگا جتھو تک آواز آ رہی ہے شیر ملازہ ہو تخیل میں موسیٰ سے میں نے کہا تھا وہ بے ہوش ہو جی ہو آپ آد رہو بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا سبحان اللہ گل کیڑی پیادا بھائی تخیل میں موسیٰ سے میں نے کہا تھا وہ بے ہوش ہونے کا تھا ماجرا تھا کہا یہ نبی نے خدا کی جگہ مجھے ہو رہی تھی زیارت علی ہاتھ کھڑا ہوئے نوکری سونی ہوئے نجف دے والی دی ایک واری میں شیر پھر نہ پڑھا یہ شیر پڑھ کے تو میں ممبر چھڈن لگا دو صاحب خان ہستیاں میرے پیچھے بیٹھیاں نے تے انہاں دے پانچ پانچ منٹ میں پڑھ لاں تے رج بھی کوئی نہیں نہیں ایک منٹ سن بڑا پتا ہوندا سا کی کرنا ہے اللہ کیا اسرائیل نو جا موسیٰ دی جان لے کے آ توجہ میرا سردار یہی میرا پیغام ہے جا کے موسیٰ دی جان لے کے آ تے اے ویخ لئی من بڑا پیارا ہی میرا بڑا لوڈا نبی ہے موسیٰ نے پوچھ لئی میں تیری جان کڈا کتھوں اسرائیل آیا سلام کیتا ہاں بھائی اسرائیل کی میں جی اللہ بادشاہ بھیجا ہے تے تہاڈی جان لین آیا اینی کو رعایت ہے وے اللہ کہ میں تہاڈی جان تہاڈی روح کتھوں قبض کراں پیرے چوں کڈ لواں موسیٰ کہا پیرے چوں کیوں کڈنی آ انہاں نال ہی تے میں ٹر کے کوئی تور تے جانا ہتھاں چوں کڈ لواں فرمایا ہتھاں چوں کیوں کڈنا ہے اللہ جانے کنے غریب تے یتیم نے جنہاں نوں میں انہاں ہتھاں نال ٹکر دینا جی زبان چوں منہ چوں فرمایا منہ چوں کیوں کڈنا ہے اس زبان نال تے میں اپنے مالک نال ہم کلام ہونا توجہ کریا ہے اسرائیل اللہ نو آندا بارہ الہ تیرا موسیٰ تے مرنا ہی نہیں چاہندا تیرا موسیٰ تے مرنا ہی نہیں چاہندا گل میں پنجابی چ پہ کرنا ٹھیس پنجابی اچ ہنے میں تے پگ بن کے نا تے آکھاں ابھی کراچی سے آیا ہوں تے پھر گل دس اور ہور ہوے گا تیرا موسیٰ مرنا نہیں چاہندا مدت گزر گئی آئے اللہ بادشاہ فرمایا اسرائیل جا آج کوئی ہور بند لڑا آج کوئی ہور طریقہ گل مک گئی آئے ملک صاحب ایک قبر بنائی اسرائیل نے شکل تبدیل کی تھی کولوں جناب موسیٰ لگے انہاں ویکھو نا کہ بھئی یہ کندی قبر ہے کون مر گیا سرکار ایتھے کنال دی بستی بندہ مر گیا غریب آدمی نے میں کہ انہاں دی مدد کر دیا میں انہاں قبر بنا کے دیتی ہے بھائی قبر تے بن گئی تے پریشان کیوں ہے اس آخیا جی پریشان اس تو ہاں وہ جڑا مر گیا نا ان میرے کو میچا کوئی نہیں ان میرے کو ناپ کوئی نہیں اللہ دے نبی وہ بندہ ویکھنے چ بالکل تہاڈے جی ڈر لگتا سا توجہ رہے وہ ویکھنے چ بالکل تہاڈے جی نا ہاں جی سرکار مہربانی کرو ذرا قبر چ لیٹو تے میں ناپ لے لواں سرکار موسیٰ قبر چ لیٹے تین چار منٹ تو بعد اسرائیل آ کے سرکار باہر آ جاؤ جناب موسیٰ مسکرا کے آخیا ہون نہیں جاگنا اس آخیا سرکار کیوں جناب موسیٰ دین نہ تو عام بندہ ہے تو اسرائیل ہے اے قبر کسے دی نہیں اے قبر میں موسیٰ دیے او اسرائیل تو انصاف کر میں قبر چوں باہر کیویں آواں جنوں تور تے رج کے نہیں ڈٹھا اج قبر چ موجود ہے جڑا بندہ بول سکتا ہے بولے
بخیل میں موسیٰ سے میں نے کہا تھا وہ بے ہوش ہونے کا کیا ماجرا تھا, کہا یہ نبی نے خدا کی جگہ پہ مجھے ہو رہی تھی زیارت علی. بس میرے سرداروں, میری سیر راضی ہو.